अस्सलाम वालेकुम। जो वाक़या सुनाने जा रहा हूँ, इस शख्स की उम्र जो है कोई तकरीबन 54-55 साल थी। ये शदीद डिप्रेशन का शिकार था। घर वालों के साथ चिड़चिड़ापन, जो रोज़मर्रा के मशागल हैं, जो काम काज है, मसरूफियत है, उसमें दिलचस्पी नहीं ले रहा था। बीवी ने साथ लिया और इसे एक माहिर नफ्सियात जो है उसके पास ले गई। ये माहिर नफ्सियात, ये जो साइकियाट्रिस्ट था, इसने पेशेंट की हिस्ट्री लेना शुरू की। इसने सबसे पहले तो बीवी की इजाज़त से उसे बाहर बैठने के लिए कहा। मरीज से उसका हाल अहवाल पूछा और उसे कहा कि आप अपने अल्फाज में बताओ कि आपकी प्रॉब्लम क्या है। कहने लगा कुछ नहीं, मुलाजम पेशा शख्स हूँ और सरकारी मुलाजमत में जो प्रॉब्लम्स आती हैं वो आपको पता है, और हर महकमे में ये प्रॉब्लम्स होती हैं। अब बच्चों के लिए जो उनका स्कूल का है, जो यूनिवर्सिटी का है, कॉलेज का है, वो सिलसिला जो है वो बहसकत में परेशान हो जाता हूँ। उसके जो इखराजात हैं, घर वालों की, बच्चों की कुछ फरमाइश होती हैं जो कि मौजूदा दौर में मुझसे पूरी करनी ज़रा थोड़ी सी मैं डिफ़िकल्ट महसूस करता हूँ। यही बुनियादी वजूहत यही हैं। और फिर जो इर्द गिर्द जो गली का, मोहल्ले का माहौल होता है, जिसमें किसी ना किसी प्रॉब्लम का आप शिकार हो सकते हैं अगर आपके हमसाए जब बहुत अच्छे नहीं हैं। कहने लगा ये मसाइल हैं जिसकी वजह से मैं परेशान रहता हूँ और मेरे घर वाले जो है वो भी परेशान है कि मैं अच्छा खासा एंजॉय करता था फैमिली लाइफ को, और अब जो है मेरी इस हालत की वजह से मैं आना नहीं चाह रहा था, लेकिन मेरी मिसेज मुझे ज़बरदस्ती लेके आई है। डॉक्टर साहब ने इसकी तमाम प्रॉब्लम्स को, इसकी हिस्ट्री को बड़े गौर से सुना। जब बात कंप्लीट होगी तो कहने लगे कि ये तो कोई ख़ास मसला नहीं है, लेकिन मुझे आपकी हेल्प की ज़रूरत है। आप जिस स्कूल से पढ़े हुए हैं, आप उस स्कूल में जाइए। आप अपनी 10वीं क्लास का जो रजिस्टर है, हाजिर रजिस्टर जो है, वो किसी तरह से निकलवाइए और उसमें देखिए कि आपके कितने दोस्त या कितने क्लास फेलो से आप उनका रिकॉर्ड लीजिए। कोशिश कीजिए कि उसमें कितने ज़्यादा से ज़्यादा अपने क्लास फेलो जो हैं उनके साथ आप कांटेक्ट कर पाते हैं, और फिर उनमें से हर एक की जितनी भी मालूमात आपको अवेलेबल हों वो आप कर लीजिए। और इस काम को आपने बहुत जल्दी नहीं करना, इसे देख लीजिए, जितनी मैक्सिमम मालूमात आपको मिल सकती हूँ वो लेके आइए। इलाज अभी मैं आपका छोड़ रहा हूँ, मैंने आपकी हिस्ट्री सुन ली, मैंने आपकी मिसेज को सुन लिया, आप ये काम कीजिए। ये शख्स वहां से उठा, ये कुछ दिनों बाद जो है स्कूल गया, उन्होंने रजिस्टर दिया। उसमें आप कह लीजिए कि 110 के करीब जो है इसके क्लास फेलोज जो है उनकी तादाद थी। कुछ के साथ ये राब्ते में था। इसे 110 की क्लास में से इसे तकरीबन कोई 70 या 71 लोग जो हैं उनका कॉन्टेक्ट जो है वो अवेलेबल हुआ। कहने लगे जी मेरे इन 110 में से जो मैं सिर्फ 71 लोग जो हैं इनके मतलब मुझे मालूमात मिल सके। उनका कोई बात नहीं, बताइए वो मालूमात बताइए। कहने लगे इनमें से जो 9 लोग मर चुके हैं। उनका अच्छा ठीक है, नेचुरल तभी सी बात है। तकरीबन कोई 35-36 लोग जो हैं या वो शुगर का शिकार थे, या उन्हें ब्लड प्रेशर था, या उन्हें और कोई तकलीफ थी। कहने लगे इनमें 2 को फालज भी हो चुका है, इसे 4 लोगों की डिवोर्स भी हो चुकी है, और 3 की बीवियां जो मर चुकी हैं। 2 के जो बच्चे हैं ना वो उन्हें छोड़ के वो बाहर सेटल हो चुके हैं। ठीक डॉक्टर साहब कहने लगे ठीक। 3-4 क्लास फेलोज का मुझे ये पता चला कि उनके बच्चे जो हैं वो आवारा परेशान कर रहे हैं, वालिदैन उनको परेशान कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी ठीक, और कुछ बताइए। तो इन्होंने कहा कि 4 या 5 लोग जो हैं वो इंतहाई अमीर भी हैं, लेकिन मुझे 5-6 लोग दोस्त इनमें से मैंने नोट किया कि वो बहुत ज़्यादा गरीब है और वो सही तरीके से अपने ख़ानदान को, अपनी फैमिली को लेके चल भी नहीं पाते। इनके सारी मालूमात जो है इन पे ज़रा आप दोबारा नज़र दौड़ाइए और फिर अपने घर की तरफ नज़र दौड़ाइए। इलाज से समझ आ चुका था। अगर मैं और आप, अल्लाह ताला ने हमें मुलाजमत है, पेशा है, कोई कारोबार है, वो दिया हुआ है। अगर हम किसी बीमारी में मुब्तला नहीं है, और अगर किसी बीमारी में मुब्तला है तो वेल कंट्रोल्ड है, अगर हम चलते फिरते हैं, अगर हमारी औलाद हमारे साथ है, हमारा जो सिबलिंग है वो जिंदा है, औलाद हमारे साथ है, ताबे फरमा है, तो आप ये देखिए कि कितने लोगों से और उन लोगों से जिन्होंने 10वीं क्लास तक आए, जिन्हें अल्लाह ताला ने इतना पढ़ने की तौफीक भी दी। जबकि इस उम्र के कितने वो लोग होंगे जो 10वीं क्या वो स्कूल में भी कभी नहीं गए होंगे। तो अगर आप अपना कैनवस बड़ा करेंगे तो आप देखिए कितने लोगों में से चुने हुए हैं। और अगर आप सिर्फ 10th क्लास जो है उसे मायार रख लें तो आप देखिए कि उनमें से आधे से ज्यादा जो है वो बीमार थे, जिनकी मालूमात मिल सकी वो बीमार थे, या उन्हें शुगर था, या ब्लड प्रेशर था, या फालज के जो है मरीज निकले, कई मर चुके थे, कहीं की डिवोर्स हो चुकी थी, कईयों की जो शरीक हयात वो नहीं थी साथ उनके। तो डॉक्टर साहब कहने लगे इससे आपने क्या अखज़ किया? तो ये साहब क्यों पढ़े लिखे भी थे, कहने लगे जी मैं जो बात आप समझाना चाह रहे हैं मैं वो समझ गया हूँ, और ये पॉइंट मेरे और आपके समझने के, अगर मैं या आप डिप्रेशन में हैं
پریشان ہیں، ہمیں سوچیں پریشان کرتی ہیں، آئندہ کیا ہوگا یہ چیز جو ہے ہمیں پریشان کرتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ اور میں آئندہ کیا ہوگا یا آئندہ کے لیے سوچنا، آگے بڑھنا، زندگی میں آگے جانا اسے کم کر دیں. لیکن پلیز ڈپریشن کو کم کرنے کے لیے اگر آپ نے کوئی علاج کرنا ہے تو صرف ان لوگوں کو دیکھیے جو آپ کے جیسے، آپ کے اسٹیٹم میں آپ کے جیسے تھے، ان کے ساتھ زندگی نے کیا کیا. اور سب سے بڑی بات آپ یہ دیکھیے کہ آپ کے پاس کیا ہے، نمبر 1. نمبر 2 جو ہے اس کا شکر ادا کیجیے. اور پھر ذرا نیچے دیکھیے کہ جن لوگوں کے پاس یہ والی چیز، صحت، خاطر خواہ دولت، یا آپ کہہ لیجیے کہ اتنے پیسے کہ آپ کاروبار زندگی چلا رہے ہیں، آپ کی شریک حیات ہے، آپ کے بچے آپ کے پاس ہیں، پڑھ لکھ رہے ہیں، پریشانی آتی ہیں، ان کے اخراجات بھی ہوں گے، گھر کے اخراجات بھی ہوں گے، یہ پریشانیاں رہیں گی. لیکن آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ چھوٹی سی پریشانی دی کہ کتنی بڑی پریشانیوں سے بچایا ہوا ہے. تو شخص کہنے لگا کہ میں بالکل، مجھے آپ کا طریقہ علاج بھی پسند آیا. کوئی دوائی تو نہیں، کہ جی دوائی تو آپ نے خود جو ہے تجویز کر لی ہے، میں اس کی کوئی میڈیسن نہیں لکھوں گا. میں آپ سے صرف یہ عرض کروں گا کہ آپ اپنے ارد گرد لوگوں میں دیکھیے کہ آپ ان کی نسبت کتنے بلیسڈ ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتنی نعمتوں سے نوازا ہوا ہے. یہ تو ایک واقعہ ہو گیا. میں آپ کو ایک ایکچوئل جو سینیریو جو میرے سامنے پیش آیا، میں آپ کے سامنے وہ پیش کرنے لگا ہوں. آپ کو یاد ہوگا کہ 2-3 سال پہلے سیلاب آیا تھا اور بہت زیادہ آیا تھا، اور مجھے ابھی تک وہ امیجز یاد ہیں کہ اندرون سندھ کی سائڈ پہ بہت زیادہ سیلاب تھا، اور بہت ساری بستیاں، گاؤں جو ہیں، ان بچوں کو، ان لوگوں کو، ان فیملیز کو اٹھ کے سڑکوں پہ آنا پڑا، خیمے لگے، اور دن یہی تھے گرمیوں کے. سیلاب ظاہر سی بات ہے، جب شدید لو چل رہی ہوتی ہے، جب شدید جو ہے آپ کے لیے حبس ہوتی ہے، ان دنوں میں سیلاب آتا ہے. میں دوست کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، ایک دم سے لائٹ بند ہو گئی. تو اس دوست نے کوئی یو پی ایس وغیرہ نہیں لگوایا تھا. میں تھوڑا سا پریشان ہوا، اور ہم جیسے عموماً ہم حکومت کی شان میں قصیدے جب پڑھتے ہیں یا وابڈا کی جو ہے وہ کلاس لینا شروع کرتے ہیں، تو یہ دوست ہنس پڑا. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگا یار میں بھی یہی سب کچھ کرنے لگا تھا، مجھے ہنسی نہیں آئی، میں اللہ کا شکر ادا کروں. میں نے کہا وہ کس لیے؟ لائٹ گئی ہوئی ہے، پسینہ آیا ہوا. اس نے آرام سے شرٹ اتار دی. کہنے لگا یار پسینہ آیا ہوا ہے، لائٹ نہیں ہے، میں اللہ کا شکر یہ ادا کر رہا ہوں کہ میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں. اور یہ تعداد سینکڑوں میں، ہزاروں میں نہیں تھی. آپ دیکھیے کہ بہت ہزاروں میں تھی جو لوگ سیلاب کے آنے کے بعد اپنے گھر بار ان کے جو ہے لٹ پٹ جاتے ہیں اور وہ سڑکوں پہ آ جاتے ہیں. کہنے لگا ان کو تو نہ چھت میسر ہے، نہ کوئی دیوار میسر ہے، نہ ان کو کوئی ہوا کا انتظام ہے، اور وہ بیٹھے کہاں ہوئے. اور میری لائٹ گئی، ابھی آ بھی جانی ہے، اور مجھے اللہ تعالیٰ نے چھت بھی دی ہوئی ہے، ٹھنڈی جگہ بھی ہے، میں کسی بگھر نہیں ہوا. ڈپریشن کو دور کرنے کا، سوچوں سے آزاد ہونے کا نسخہ بڑا آسان ہے. اگر آپ اپنے سے اوپر والوں کو، جو آپ سے زیادہ، جن کو آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ سے زیادہ وہ نوازے گئے ہیں، اگر میں ان کی طرف دیکھوں گا، میں کبھی بھی سوچوں سے آزاد نہیں ہوں گا، میں کبھی پریشانیوں سے نہیں نکل سکوں گا. اگر میں سوچوں سے نکلنا چاہتا ہوں، اگر میں پریشانیوں سے نکلنا چاہتا ہوں، تو گنیے کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا سہولتیں، کیا کیا نعمتیں دے رکھی ہیں، ان کا شکر ادا کیجیے. اور یقین جانی کہ جب آپ یہ شکر ادا کر لیں گے، جب آپ ان نعمتوں کو گن لیں گے، تو جو نہیں ہیں ان کی طرف آپ کا دھیان بھی نہیں جائے گا، اور جانا چاہے گا تو پھر جو ہے وہ قلب سلیم جو ہے وہ آپ کو ڈانٹے گا کہ بھائی جو دی ہوئی ہیں پہلے ان کا شکر ادا کرو. تمہارے پاس کیا ایسی گدڑ سنگھی تھی کہ تمہیں یہ ضرور ملنی تھی. یہ اللہ تعالیٰ کی خاص عنایت ہوتی ہے، اور یہ عنایت بھی اسی کی توفیق سے دی ہوئی آتی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ صبر کی، شکر ادا کرنے کی توفیق مانگتے رہیے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونے کی جو ایک بہت بڑی سکل ہے اسے اپنائیے. شکر ادا کیجیے، اور اپنے سے اوپر نہیں، اپنے سے آگے والے، اپنے سے نیچے والے جائیں، ان کی طرف دیکھ کے اپنے رب کا شکر ادا کیجیے کہ جو دیا ہوا ہے میں اس کا شکر ادا کروں. مایوسی کیسی، ڈپریشن کیسی، وما علینا الا البلاغ.